अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं स्टार एशिया न्यूज़ और मैं हूं उमर खान। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे कोरोना वायरस की। कोरोना वायरस की आलमगीर वबा से पाकिस्तान केसेस की तादाद के लिहाज से 213 मुल्कों में शामिल हो गया। पाकिस्तान दुनिया का 19वां मुल्क बन चुका है। मुल्क में मजमूई केसेस की तादाद 50,000 से बढ़ गई। गुज़श्ता रोज़ वायरस से 50 अमवात रिकॉर्ड की गईं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी अपडेट के मुताबिक नए और मोहलिक वायरस कोविड-19 की आलमगीर वबा से पाकिस्तान भर में 50,694 अफराद मुतासिर हो चुके। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 50 अफराद जान की बाजी हार गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 1067 हो गई। आज मुल्क भर में जुमातुल विदा इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जाएगा। कोरोना वायरस के बाइस SOPs पर अमल करते हुए मसाजिद में इज्तिमात भी होंगे। इस मौके पर मुल्क की तरक्की, खुशहाली और आलम इस्लाम की सरबलंदी के लिए खुसूसी दुआएं की जाएंगी, जबकि कोरोना से बचाव और इस वबा के खात्मे की भी खुसूसी दुआएं की जाएंगी। इसके अलावा उलमाए कराम जुमातुल विदा की अहमियत बयान करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि कोई चाहे कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, जुर्म की माफ़ी नहीं मिलेगी। कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने शुगर कमीशन के सरबराह वाजिद ज़िया को शाबाश देते हुए कहा कि आपने तहकीकात के दौरान बेहतरीन काम किया। वज़ीर-ए-आज़म और काबीना अरकान ने कहा कि पूरी तहकीकाती रिपोर्ट में कोई इबहम नहीं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत में आकर पता चला कि मुल्क माफियाज के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। जिस तरह देखो माफिया सरगर्म हैं। उन्होंने ऐलान किया कि माफिया के खिलाफ जंग जारी रखेंगे। इन माफियाज के खिलाफ लंबी जिदोजहद की है, इससे किसी सूरत मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटा जाएगा। शहबाज गिल ने कहा है कि मेरिट पर शुगर तहकीकात का हुक्म देना और मुकम्मल होते ही पब्लिक करना इमरान खान ही का क्रेडिट है। रिपोर्ट आने पर नून लीग और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप सख्ते में है। मुआवने खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने शुगर तहकीकाती रिपोर्ट पर अपोजिशन के एतराज़ पर जवाब देते हुए कहा कि तसल्ली रखें, कमीशन की तमाम सिफारिशात पर भरपूर अमल होगा और सब पढ़े जाएंगे। 27 अरब की सब्सिडी सिर्फ नून लीगी दौर में दी गई, जिससे आपके साहबजादे मुस्तफीद हुए। शहर कायद में मरतूब मौसम ने गर्मी की शिद्दत को मज़ीद बढ़ा दिया। महकमा मौसमियात ने आज पारा 40 सेंटीग्रेड तक जाने की पेशगोई की है। तफसीलात के मुताबिक मरतूब मौसम के बाइस 36 डिग्री की गर्मी 40 डिग्री की महसूस होने लगी, जिसके बाइस रोज़ादारों के साथ साथ चरिंद परिंद भी परेशान दिखाई दे रहे हैं। लाहौर से आपको अपडेट करें, जहां पर IG पंजाब शुएब दस्तगीर का ईद उल फितर के मौके पर पुलिस अफसरानों एहलकारों के लिए खुसूसी पैगामात जारी। कोरोना वबा के दौरान पुलिस फोर्स ने फ़राइज़ मनसबी के बेहतरीन अदायगी से मेरा सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। IG पंजाब ने खिदमत खल्क के बेमिसाल जज्बे और फ़र्ज़ शनासी के मुजाहिरे पर पुलिस फोर्स का मुस्बत इमेज उजागर किया। सऊदी सहाफ़ी जमाल खाशोगी के बेटों ने अपने वालिद के कातिलों को माफ़ करने का ऐलान कर दिया। मकतूल सहाफ़ी जमाल के बेटों ने अपने वालिद के कातिलों को माफ़ कर दिया। उन्होंने ये ऐलान समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा। मकतूल के बेटे सालेह ने अपने बयान में कहा कि उसने अल्लाह की रज़ा की खातिर अपने बाप के कातिलों को माफ़ करते हुए कहा कि रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में अल्लाह की रज़ा की खातिर कातिलों को माफ़ करते हैं, क्योंकि अगर कोई माफ़ कर दे और मुफ़ाहमत कर ले तो उसका अजर अल्लाह देता है। अब बात करेंगे इलाकाई खबरों की। सबसे पहले आपको अपडेट करें, मुल्क के दीगर शहरों की तरह दीपालपुर में भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कारोबारी हजरात को हुकूमती SOPs के मुताबिक अमल दरामद तक कारोबार करने की इजाज़त मिलते ही दीपालपुर के बाज़ारों में मर्दों, ख़वातीन और ख़ास तौर पर छोटे बच्चे शदीद गर्मी में शॉपिंग करते नज़र आ रहे हैं। मज़ीद जानने के लिए हमने रब्ता किया है दीपालपुर से हमारे नुमाइंदे चौधरी नियाज़ अहमद से, जो इस वक्त दीपालपुर बाज़ार में मौजूद हैं। जी चौधरी नियाज़, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास?
جی بالکل، عید کی آمد ہے ملک بھر کی طرح دیپال پور میں بھی حکومت کی جانب سے جو دکانداروں کو عید الفطر تک کاروبار کرنے کی اجازت دی گئی ہے، تو یہاں پر بازار میں خواتین، بزرگ، نوجوان اور خاص طور پر بچوں کا بہت رش دیکھنے میں نظر آ رہا ہے۔ اس وقت میرے ساتھ کچھ بچے موجود ہیں، آئیے ہم ان سے جانتے ہیں۔ جی بیٹا، شدید گرمی میں آپ شاپنگ کے لیے آئے ہیں، کیا خریدنے کے لیے آئے ہیں؟ میرا نام عبداللہ نیاز ہے۔ میں عید کی شاپنگ کرنے کے لیے میں نے عید کے لیے اپنی واز خریدنی ہے، گلاسز خریدنی ہیں، نئے کپڑے خریدنے ہیں اور شوز خریدنے ہیں، اور میں یہ سب کچھ عید کے دن پہنوں گا، اور میں اپنے دوستوں، بھائیوں، بہنوں کے ساتھ عید مناؤں گا، اور میں اپنے پاپا سے عیدی بھی لوں گا۔ جی ناظرین، میرے ساتھ کچھ اور بچے بھی موجود ہیں، آئیے ہم ان سے جانتے ہیں۔ جی بیٹا، شدید گرمی میں آپ کیا بازار میں خریدنے کے لیے آئے ہیں؟ میرا نام عطیہ نیاز ہے۔ اسکول کی چھٹیوں کی وجہ سے ہم گھر میں بہت بور ہو رہے تھے، اس لیے عید آئی ہے تو عید کے موقع پہ ہم بہت زیادہ شاپنگ کریں گے۔ اب میں آج بازار عید شاپنگ کرنے آئی ہوں۔ آج میں نے اپنی نئے کپڑے خریدنے، ابھی میں پارلر سے اپنی کٹنگ کروا کے لائی ہوں، اور پھر میں نے اپنے نئے کپڑے، نئے جوتے، نئی چیزیں خریدنی ہیں وغیرہ، اور میں اپنے ماں باپ کے ساتھ اور اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی بڑی اچھی گزاروں گی اور انجوائے کروں گی بہت زیادہ، اور میں اپنے پاپا سے عیدی بھی لوں گی۔ جی بالکل، بچوں کا یہی کہنا تھا کہ ہم نے اپنی ضرورت کے مطابق اپنی عید کی شاپنگ کی ہے، تو یہ ہم عید والے دن پہنیں گے عید کے، اور اپنے بہن بھائیوں اور بچوں کے ساتھ عید کی خوشیاں منائیں گے۔ ناظرین، میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ شدید گرمی میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ایک خاص بات اس بچوں میں یہ ہمیں دیکھنے کے نظر آئی ہے کہ انہوں نے حکومتی SOPs کو فالو کرتے ہوئے ماسک کا استعمال کیا ہوا ہے۔ جی ہمارے نمائندے چودھری نیاز احمد ہمیں شہریوں کی جو عید کے حوالے سے مصروفیات ہیں ان کے بارے میں آگاہ کر رہے تھے۔ اب آپ کو بتائیں، گرمی کی آمد کے ساتھ ساتھ پھلوں کے بادشاہ آم کی آمد کا بھی آغاز ہو چکا۔ ضلع مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور، جہاں پر 100 سے زائد آموں کی اقسام پائی جاتی ہیں، موسمی تبدیلیوں اور محکمہ زراعت کی عدم توجہی کی وجہ سے اس سال آم کی فصل کو کافی زیادہ نقصان پہنچا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ اسٹار ایشیا نیوز ملک سجاد سے۔ جی سجاد، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، موسم گرما کے آتے ہی جو پھلوں کا بادشاہ آم، اس کی بھی آمد شروع ہو گئی ہے۔ علی پور میں بڑے رقبے پر آم جو ہے کاشت کیے جاتے ہیں، لیکن اس دفعہ آندھیوں اور بارشوں کی وجہ سے کافی باغات متاثر ہوئے ہیں، اور رہی سی جو کسر تھی وہ محکمہ زراعت نے پوری کر دیا ہے۔ محکمہ زراعت پراپر چیک نہیں کرتی باغات کو، جس کی وجہ سے یہ بیماریوں کا شکار ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ ایک باغ کے مالک موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں۔ جی اس وقت جو ہے نا باغ کی جو کنڈیشن ہے، آموں کی کنڈیشن بارشوں کی وجہ سے اور جو ہے نا آندھی کی وجہ سے کافی سارا نقصان ہو چکا ہے، اور دوسرا جو بچی کچی کسر تھی وہ محکمہ زراعت والوں نے پوری کر دی۔ وہ نہ آتے ہیں نہ بیماریوں کے بارے میں بتاتے ہیں، آم جو ہے نا ختم ہوتے جاتے ہیں۔ اب دیکھو، یہ دیکھو سارے بیماریاں لگی ہوئی ہیں، اب اس میں سے 20-25 سے باقی تقریباً کوئی 3-4 بچے ہوئے ہیں، شاید یعنی پکنے تک کوئی ایک آدھ بچ جائے تو وہ بھی بڑی مشکل ہے۔ لہٰذا میرا جو ہے نا وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس کے محکمہ زراعت والوں سے نوٹس نے، اور اس کے بارے میں جو ہے نا وہ موقع پر جو ہے نا کارروائی کریں۔ جی، جیسا کہ آپ نے باغ کے مالک سے سنا، ان کا یہی کہنا تھا کہ اعلیٰ حکام کو چاہیے اس پہ نوٹس لیں، جو علی پور کی ہماری پہچان ہے پھلوں کا بادشاہ آم، تاکہ اسے بچایا جا سکے۔ اور یہ جو آم ہے، یہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، یہ پاکستان کے ساتھ ساتھ بیرون ملک بھی ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ یہ اعلیٰ کوالٹی کا آم ہوتا ہے، علی پور کی یہ پہچان ہے آم، تو ان کو چاہیے کہ اس پہ نوٹس لے اور اس کو بچایا جا سکے۔ جی عید کی آمد ہے اور سمندری میں فیونیاں بنانے اور خریدار کا کام شروع ہو گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ عید ہو اور فیونیاں نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا۔ اس حوالے سے جانتے ہیں ہمارے نمائندے میاں زاہد حنیف سے۔ جی میاں زاہد، ہمیں اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں سمندری میں، جہاں پھینیاں تیار کی جا رہی ہیں، تازہ اور فریش میدے کے ساتھ جو پھینیاں وہ تیار کی جا رہی ہیں، کیونکہ عید الفطر کی آمد ہے اور پھینیاں نہ ہو یہ ہو نہیں سکتا۔ میرے ساتھ جو پھینیاں بنانے والے بھائی موجود ہیں، ان سے جان لیتے۔ سر بتائیے گا جو پھینیاں کیسے تیار کی جا رہی ہیں؟ السلام علیکم بھائی جان، یہ میدا اور گیہوں اور پانی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کو اچھی طرح ملا کر مکس کر کے یعنی کہ گوندھ کر اور اس طرح اس کو تیار کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کو بازار میں لے جا کر ادھر سیل کر دیا جاتا ہے۔ تو کیا ریٹ ہے بازار میں، کس ریٹ پر فروخت کرتے ہیں؟ بازار میں ہم 200 روپے کلو فروخت کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور ادھر بازار میں جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ بازار میں ہم 200 روپے کے حساب سے فی کلو کے حساب سے فروخت کرتے ہیں۔ میرے ساتھ ایک شہری موجود ہیں جو لینے آئے ہیں، ان سے بھی جان لیتے ہیں۔ پھینیوں کے بارے میں، عید کی آمد ہے تو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم۔
عید پہ جو ہے یہ سیویاں وغیرہ جو ہیں یہ بہت ہی بچوں کے لیے خوش آئندہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بچے بہت خوش ہوتے ہیں, ہم بھی خود بھی کھا کر خوش ہوتے ہیں. مناسب ریٹ ہے ان کا اور صفائی کا بھی بہت اچھا یہ خیال رکھتے ہیں. اس لیے یہ ان کا عید الفطر کے موقع پہ اگر پھیونیاں نہ ہوں تو عید کا مزہ نہیں ہوتا. جی بالکل, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ عید الفطر پر اگر فینیاں نہ ہوں تو عید کا مزہ جو ہے وہ دوبارہ نہیں ہوتا, کیونکہ میٹھا جو ہے وہ میٹھا بچے بھی شوق کے ساتھ کھاتے ہیں, جو دکاندار ہیں وہ صفائی کا بھی خاص خیال رکھتے ہوئے وہ فینیاں تیار کر رہے ہیں. 200 روپے کے حساب سے فی کلو کے حساب سے فروخت کی جا رہی ہیں. جی رائیونڈ سے آپ کو اپڈیٹ کریں, جہاں پر حکومت پنجاب کی طرف سے صاف پانی کی فراہمی کے لیے واٹر فلٹر پلانٹ پر کروڑوں روپے لگا دیے گئے, مگر موجودہ حکومت میں دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے بند پڑے ہیں. شہری مختلف موذی امراض میں مبتلا ہونے لگے. نعمت علی خان کی رپورٹ دیکھیے. شہر ریونڈ میں مختلف جگہوں پر پنجاب حکومت کی طرف سے صاف پانی کی فراہمی کے لیے لگائے گئے واٹر فلٹر پلانٹ جن پر کروڑوں روپے لگائے گئے, مگر موجودہ دور حکومت میں دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے بند پڑے ہیں. شہر ریونڈ جو تحصیل کا درجہ رکھتا ہے, جس میں لگے واٹر فلٹر پلانٹ عرصہ دراز سے بند پڑے ہیں, جو ٹاؤن کمیٹی کا منہ بولتا ثبوت ہے. شہر ریونڈ کا پانی خراب ہونے کی وجہ سے صاف پانی کی فراہمی کے لیے جدید واٹر فلٹر پلانٹ لگائے گئے, جو موجودہ دور میں بند پڑے ہیں. شہریوں میں مختلف موذی امراض مبتلا ہونے لگے ہیں. ریونڈ شہر کے گرد و نواح میں زیر زمین پینے کا پانی زہر آلودہ ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے ریونڈ شہری کی عوام صاف پانی سے محروم ہے. ریونڈ واٹر فلٹر پلانٹ جن کی فلٹر آج تک تبدیل نہ ہو سکے, جن میں جلا لگا ہوا ہے. کہ سرکاری فلٹروں کو ٹھیک کیا جائے, ان کا گندا پانی پی رہے ہیں, یہ ہماری گورنمنٹ سے اپیل ہے. جی ہماری گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ رائیونڈ کے جتنے بھی سرکاری فلٹر ہیں انہیں ٹھیک کیا جائے. ہم گندا پانی یہاں پر پی رہے ہیں, ہمیں صاف پانی میسر نہیں ہو رہا. آگے آپ کو پتا لاک ڈاؤن لگا ہوا, کرونا ہے, ہم پانی خرید کر پی رہے ہیں. کیا گورنمنٹ ہماری ہمیں صاف پانی بھی میسر نہیں کر سکتی؟ جی شہر ریونڈ میں لگے ہوئے واٹر فلٹر پلانٹ جس کی ٹوٹیاں بھی غائب ہو چکی ہے, جبکہ فائلوں میں تبدیلی کا خرچہ ہر مہینے ڈال دیا جاتا ہے. شہر ریونڈ کے علاقہ مکین گندا پانی پینے پر مجبور ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ نعمت علی خان, سٹار ایشیا نیوز, ریونڈ. لال سہانرہ سے آپ کو اپڈیٹ کریں, جہاں پر حشلم فاؤنڈیشن کے بانی الحاج محمد اسلم مرحوم کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے غربا اور مستحقین میں راشن اور سوٹ تقسیم کیے گئے. مزید جانتے ہیں نمائندہ لال سہانرہ رضائے شاہ ہاشمی کی اس رپورٹ میں. لال سہارا ڈیرہ بکھا حشلم فاؤنڈیشن کی جانب سے ہر سال کی طرح ہم سال بھی حشلم فاؤنڈیشن کے بانی الحاج محمد اسلم مرحوم کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ان کے صاحبزادوں عمران اسلم اور عرفان اسلم کے حکم پر مستحق غربا میں راشن تقسیم کیا گیا. اس موقع پر حشلم فاؤنڈیشن اسلم آئل میلز اروا ڈرنکنگ واٹر کے جنرل مینیجر سرفراز حسین عباسی رانا شہزاد نے ٹیم کی مدد سے غربا میں راشن تقسیم کیا. راشن میں چینی, گھی, چاول, دالیں, سویاں, سوجی و دیگر چیزیں شامل تھیں. غربا میں راشن کے ساتھ ساتھ ایک عدد سوٹ بھی دیا گیا. راشن تقسیم کرنے کا مقصد انسانیت کی خدمت اور خلق خدا کو رمضان المبارک اور عید کی خوشیوں میں شریک کرنا ہے, اور یہ کام صرف اللہ کی رضا کی خاطر کرتے ہیں. اس موقع پر جنرل مینیجر سرفراز حسین عباسی نے کہا کہ مخیر حضرات کو بھی چاہیے کہ وہ آگے آئیں اور ضرورت مندوں کی مدد کریں اور اپنی خوشیوں میں غریب, نادار اور مستحقین کو شامل کریں. جنرل مینیجر کا مزید کہنا تھا کہ راشن کی تقسیم کا یہ سلسلہ عرصہ 15 سال سے جاری ہے اور آئندہ بھی جاری رہے گا. اس کے علاوہ یتیم بچیوں اور بیوہ عورتوں کو ہر ماہ وظیفہ بھی دیا جاتا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ رضا شاہ ہاشمی. خبر آ رہی ہے مردان سے, جہاں پر پولیس نے 6 رکنی بین الاضلاعی چور گروہ کو گرفتار کر لیا. ضلع بھر کے مختلف مقامات سے چوری کیے گئے 15 عدد چنچی رکشے برآمد کر لیے. مزید تفصیل شوکت علی کی اس رپورٹ میں. مردان پولیس نے 6 رکنی بین الاضلاعی چور گروپ کو گرفتار کر لیا. ضلع بھر کے مختلف مقامات سے چوری کیے گئے 15 عدد چنچی رکشہ اور تیز رفتار بھی برآمد کر لی, اور انتقال لیب مردان نے رواں سال کے دوران ملک کے مختلف اضلاع سے چوری کیے گئے 34 عدد گاڑیاں بھی برآمد کر لی. اس موقع پر ڈی پی او مردان سجاد خان نے کہا کہ کچھ عرصے سے مختلف علاقوں میں چور گروہ سرگرم ہو چکے تھے. اس کے خلاف پولیس نے گھیرا تنگ کیا تھا. یہ ہم نے ایک گینگ پکڑا ہے جو چنچی رکشہ جو ہیں وہ سنیچ بھی کرتے ہیں اور لفٹ بھی کرتے ہیں, اور طریقہ کار ان کا بڑا انٹرسٹنگ ہے.
थोड़ा अफसोसनाक भी है, क्योंकि ये लोग चूँकि चिंची रक्शे वाले अक्सर जब जुमे की नमाज के लिए रक्शा खड़ा करते हैं किसी जामे मस्जिद के सामने, वो उसको ये लोग टारगेट करते हैं। दो बंदे जो हैं वो अंदर जाके मस्जिद में ड्राइवर के साथ नमाज भी पढ़ते हैं, एक गेट भी खड़ा रहता है और एक जो है उसके साथ बाकायदा नमाज पढ़ता है और उसकी रेकी करता है। और तीसरा जो इनका साथी होता है वो उसके पास मास्टर की होता है चिंची रिक्शे का, उसके ज़रिए से वो खोल के तो रिक्शा लिफ्ट कर लेते हैं और रिक्शा ये फिर यहाँ से ले जाके पेशावर में रिंग रोड पे या एक और दो जगह वहाँ पे जो रिसीवर्स हैं उनके हवाले करते हैं। इनसे हमने कोई 15 के करीब चिंची रिक्शे रिकवर किए हैं जो इन्होंने मर्दान रीजन के मुख्तलिफ अजला से चोरी की हैं। DPO मर्दान फजल खान ने कहा कि गिरफ्तार चोर ग्रुप से तफ्तीश जारी है, जिनसे मज़ीद अहम इंकशाफात भी मुतवक्का है। शौकत अली, स्टार एशिया न्यूज़, मर्दान। खबर है ओकाड़ा से, जहां पर IG पंजाब शेब दस्तगीर के विजन की रोशनी में DPO ओकाड़ा तमाम थानों को मॉडल बनाने में कोशां हैं। तकरीब के मेहमान खुसूसी DPO ओकाड़ा उमर सईद मलिक थे। इस मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DPO ओकाड़ा उमर सईद मलिक का कहना था कि थाना A डिवीज़न में आवाम को बैक वक्त 14 सहूलियात फराहम की जाएंगी। थाने में जदीद सहूलियात से आरास्ता मीटिंग रूम भी बनाया जाएगा। थाना कल्चर को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए हर मुमकिन वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। आवाम को फौरी इंसाफ की फराहमी के लिए किसी किस्म की कोई गफलत नाकाबिल बर्दाश्त होगी। तकरीब में सोशल डिस्टेंस का खुसूसी तौर पर ख्याल रखा गया। खबर है लोधरा से, जहां पर हुकूमत पंजाब की खुसूसी हिदायत पर सेक्रेटरी पब्लिक प्रोसिक्यूशन पंजाब नबील जावेद का दौरा। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मुनक्किद किए गए इजलास में शिरकत। इजलास में सेक्रेटरी पब्लिक प्रोसिक्यूशन पंजाब नबील जावेद को अहम इंतजामी उमूर के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। इजलास में डिप्टी कमिश्नर इमरान कुरैशी, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू सैयद मोहम्मद अब्बास शाह समेत दीगर महकमों के सरबराहान और अफसरान भी मौजूद थे। सेक्रेटरी पब्लिक प्रोसिक्यूशन पंजाब नबील जावेद ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहिरा करने पर एडिशनल डिप्टी सेक्रेटरी रेवेन्यू सैयद मोहम्मद अब्बास शाह, असिस्टेंट कमिश्नर दुनियापुर सैयद वसीम हसन को तारीफी इसनाद भी दी। सरगोदा से आपको अपडेट करें, जहां पर थाना फैक्ट्री एरिया पुलिस की बड़ी कार्रवाई। सैकड़ों लीटर शराब, चर्स और नाजायज़ असलहा बरामद कर लिया गया। सरगोदा में कुछ अरसा कबल जहरीली शराब पीने से 14 अफराद दम तोड़ गए थे, जिसमें DPO और सरगोदा फैसल गुलजार ने शराब डीलरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत जारी की, जिस पर SHO थाना फैक्ट्री एरिया अम्मारा अकरम ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए भारी मिकदार में शराब, चर्स और असलहा बरामद करके 7 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। इस मौके पर SHO का कहना था कि ये शराब ईद के मौके पर फरोख्त की जानी थी, जिसे कीमती जानों के नुकसान का अंदेशा था। कबल अज़ीं सरगोदा में जहरीली शराब पीने से इंसानी जानों का नुकसान हो चुका है। कंकोट के इलाके तंगवानी में मार्केट को कचरे के बाइस आग लग गई। दुकानों में पड़ा हुआ लाखों रुपए मालियत का सामान जलकर खाकिस्तर हो गया। इतला देने के बावजूद फायर ब्रिगेड गाड़ी ना पहुंच सकी। शहरी आग पर काबू पाने में मसरूफ हैं। गगू मंडी से आपको अपडेट करें, जहां पर कानूनी पेट्रोल पंप मशीन को आग लगने से आग ने उसे अपनी लपेट में ले लिया। तफसीलात के मुताबिक सुबह सवेरे लोड रिक्शे से पेट्रोल उतारा जा रहा था कि अचानक आग भड़क उठी और देखते ही देखते सारी जगह को अपनी लपेट में ले लिया। 2 घंटे के बाद लोगों ने अपने आप के तहत आग पर काबू पा लिया। हादसे में एक आदमी शदीद जख्मी हुआ, जबकि रिक्शा ड्राइवर ने भागकर अपनी जान बचाई। विहाड़ी पुलिस की तरफ से जुमातुल विदा यौमुल कुद्स के फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजामात मुकम्मल। हुकूमती SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। पुलिस रजाकारान और लेडी पुलिस सिक्योरिटी ड्यूटी की खिदमात सर अंजाम देंगी। यौमुल कुद्स के हवाले से मुंतज़मीन से मुशावरत के बाद हुकूमती हिदायत के पेश नज़र रैलियाँ ना निकालने का फैसला किया गया। जुमातुल विदा और यौमुल कुद्स के हवाले से हुकूमती कवायद व ज़वाबित पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। चेकिंग बजरिया मेटल डिटेक्टर होगी, जबकि लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर मुकम्मल पाबंदी होगी। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी एहसानुल्लाह चौहान ने खुसूसी हिदायत जारी करते हुए पुलिस एहलकारों को इंतहाई मुस्तैद और चौकन्ना रहकर ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देने की हिदायत की और अहम मकामात पर स्नैप चेकिंग को भी यकीनी बनाने के अहकामात जारी किए।
समंदरी से आपको अपडेट करें, जहां पर 2 ग्रुपों में झगड़ा और मुबैना फायरिंग से दोनों पार्टियों के खवातीन और बच्चे समेत 3 अफराद शदीद ज़ख्मी हुए। मकामी पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। तफसीलात के मुताबिक ज़ख्मियों में सफ़िया बीबी और उसका भाई मोहम्मद अजीम और मुखालिफ पार्टी का ताहिर शामिल है। दोनों ग्रुप ज़ख्मी हालत में मेडिकल के लिए सिविल अस्पताल पहुंच गए, ताहम अस्पताल ज़राए के मुताबिक ज़ख्मियों में सफ़िया बीबी और ताहिर की हालत तशवीशनाक होने की सूरत में फैसलाबाद रेफर किया गया है। भोंग के नवाही इलाके क्रॉस बंद के करीब ज़मीन के तनाज़े पर मज़ारी और सैयद बरादरी के 2 ग्रुपों में तसादुम। तफसीलात के मुताबिक दोनों ग्रुपों की जानिब से ईंटों और कुल्हाड़ियों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया। कुल्हाड़ियाँ और डंडे लगने के बायस सैयद बरादरी के 4 अफराद ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मी ओबाड़ों के अस्पताल रवाना। सैयद बरादरी का क्रॉस बंद के मकाम पर रोड ब्लॉक करके 2 घंटों से हमला आवरों की गिरफ्तारी के लिए धरना जारी है। समंदरी से आपको अपडेट करें, जहां पर मुबैना पुलिस मुकाबले में 2 अफराद शदीद ज़ख्मी हुए। रेस्क्यू 1122 के दोनों ज़ख्मियों को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया। ज़राए के मुताबिक 2 मोटरसाइकिल सवारों को मशकूक समझकर रोका गया। मोटरसाइकिल न रोकने पर मुलजमान ने पुलिस पार्टी को देखकर आगे से फायरिंग कर दी, जबकि क्रॉस फायरिंग में मुलजम शकील और आबिद नामी दोनों शदीद ज़ख्मी हुए। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक मुलजमान को ज़ख्मी हालत में सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ से हालत ज़्यादा तशवीशनाक होने पर फैसलाबाद रेफर किया गया है। काहना से आपको अपडेट करें, जहां पर बासर माफिया मुतअद्दिद कब्रें निगल गए। एसी मॉडल टाउन और मकामी पुलिस भी बासर अफराद को कुछ ना बिगाड़ सकी। कब्रिस्तान में बासर अफराद ने दर्जनों कब्रों को मिसमार करके घर तामीर किए, जिनकी मकामी सियासी शख्सियात मुसलसल पुष्टपनाही में मसरूफ़ है। एसी मॉडल टाउन और मकामी पुलिस इन अफराद का कुछ नहीं बिगाड़ सकी। आला अदलिया के हुक्म पर मुल्क भर के कब्रिस्तानों में होने वाले कब्जे छुड़वाने गए थे, लेकिन काहना में महकमे माल के करप्ट पटवारियों ने इस कब्रिस्तान की रिपोर्ट को छुपा लिया, जिसकी लाठी उसकी भैंस के मनाजिर ज़ेरे नज़र हैं, कोई पूछने वाला नहीं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए स्टार एशिया न्यूज़।